बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हाफिज़ शाहिद मुनीर हूँ। नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि इस वक्त गुजरांवाला में कोई भी वजारत ना होने की वजह से शहर के बड़े बुरे हालात हैं। एक वक्त था जब गुजरांवाला में जितनी भी सूबाई असम्बली की सीटें थी, कौमी असम्बली की सीटें थी, सारी की सारी पिछले 2-3 टन्योर से मुस्लिम लीग नून के पास थी और इस शहर को मुस्लिम लीग नून का कला कहा जाता था। फिर क्या हुआ कि 2000 जो फरवरी 8 में जो इलेक्शन हुए उसमें मुस्लिम लीग नून का तकरीबन कला कमा हो गया। कौमी असम्बली की जो 7 सीटें थी वज़ीराबाद समेत, उसमें से 4 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिस्से में आई, जिसमें अहमद चट्टा साहब जीत गए वज़ीराबाद से, एहसान विरक साहब जीत गए कामों की से, नौशहरा विरकान से बिलाल एजाज साहब जीत गए और गुजरांवाला शहर के अंदर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुबीन आरफ की शक्ल में चौथी बड़ी सीट और बड़ा अपसेट करने में कामयाब हो गई। और इसमें से एक सीट जो नौशहरा विरकां की थी वो रिवर्स भी हुई, लेकिन फिर अदालती फ़ैसले के बाद तमाम मामलात अपनी जगह पर जा चुके हैं। बिलाल एजाज साहब और यहाँ पर जो अरकम खान साहब का कहा जा रहा था कि वो उनकी सीट जो है वो चौधरी इकबाल गुजर साहब जीत जाएंगे, लेकिन उन्होंने भी हलफ उठा लिया है। अब 50-50 सीटें हैं। इस वक्त गुजरांवाला शहर के अंदर जितने बड़े मसाइल हैं, इस वक्त शहर के अंदर जो शहरी एमपीए जो जीते हैं उनको भी पहले फ़ेज़ के अंदर रोका गया। दूसरे फ़ेज़ में भी उम्मीद की जा सकती है, लेकिन दूसरा फ़ेज़ अभी तक आया नहीं है। सूरत हाल यह है कि जो शहरी अगर हलकों की बात की जाए उसमें उमर डार साहब जो जीते हैं वो पहली दफ़ा जीते हैं। नवाज़ चौहान साहब ख्याली के इलाके से जीते हैं, वो 3 दफ़ा जीते हैं। तो इस वक्त शहर के अंदर 2 एमपी ऐसे हैं, कैसर संधू साहब और इमरान खालिद भट्ट साहब। कैसर संधू साहब ज़िले के सदर भी हैं और इनका देहाती इलाका है। इनके इलाके में ज़्यादा मसाइल होते हैं। इनके इलाके में पुल बनने वाले हैं, ग्रीन बेल्ट्स बनने वाली हैं। इनके इलाका में वाटर कोर्ट्स का इशू होता है जिसको हम नाले वगैरह कहते हैं, उनका भी मसले रुके हुए हैं। ये अपने तमाम मसाइल जो है वो पब्लिक हेल्थ की तरफ एमपी एमएनए साहिबान लेके जा रहे हैं ताकि उनके काम तेज़ी से हो सकें, क्योंकि ज़्यादातर जो ठेके शहर के अंदर होते हैं, अगर एक ठेके की कीमत 1 करोड़ रुपया है तो वो कंपटीशन के अंदर 60 लाख पे चला जाता है। फिर उसके बाद वो सड़क बनती नहीं है, क्योंकि उसमें सब ने हिस्सा लेना होता है, तमाम अफसरान ने हिस्सा लेना होता है और हिस्सा करते करते वो सड़क फिर ऐसी या नाला ऐसा बनता है कि वो उसी हफ्ते बनने से पहले भी बल्कि टूट जाते हैं। हम बात ये कर रहे थे कि इस वक्त गुजरांवाला के जो बड़े मसाइल हैं वो क्या हैं, लेकिन इससे पहले मैं ये बात कर रहा था कि अगर ये जो 2 एमपीए साहिबान हैं, कैसर संधू साहब और इमरान खालिद भट्ट साहब, शहरी हल्के में सबसे पहले जो एमपीए जीते मुस्लिम लीग नून के इस हल्ले के अंदर, जबकि इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर 2000 जो फरवरी 8 में जो इलेक्शन हुए 24 में, उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पूरा तोती जम कर बोला, लेकिन इमरान खालिद भट्ट उस वक्त भी जीत गए जब खुर्रम दस्तगीर खान हार गए। लेकिन इमरान खालिद भट्ट साहब अपनी सीट सबसे पहले जीतने वाले गुजरांवाला शहर के एमपी थे। चौधरी इकबाल गुजर साहब ने 8वीं मरतबा जीतना था लेकिन वो नहीं जीत सके। तो इसके अलावा यही 2 एमपीए इस वक्त शहर के बनते थे। तौहीक भट्ट साहब भी हार गए और जो अशरफ अंसारी साहब थे वो पहले ही 2 दफ़ा पार्टियां बदल चुके थे। तो इस वक्त जो कैसर संधू साहब थे या इमरान खालिद भट्ट साहब से जिनके ऊपर उम्मीद की जा सकती थी कि उनको ये मिलेगी, लेकिन जो सूबे के अंदर वजारतों की बंदर बांट हुई उसमें ऐसे लोग भी आ गए जो पहली दफ़ा एमपीए बने थे लाहौर के अंदर, वो उनको वजारतें मिल गई, जिससे जो पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं उनमें मायूसी फैल गई है। और ऐसा लगता है कि अगर 200 के करीब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एमपीए साहिबान हैं मखसूस नशिस्तें निकाल कर, तो सब के सब ही अब वो उम्मीदवार हैं कि सब के सब को वज़ीर बनाया जाए, जबकि जो हकदार हैं उनको नहीं दिया जा रहा। ये शहर जिसको कला कहा गया, अगर इसी तरह के हालात रहे, शहरी मसाइल हल ना हुए, गुजरांवाला शहर के अंदर मेडिकल कॉलेज का बहुत बड़ा मसला है। अस्पताल यहाँ पर करोड़ों रुपया कमीशन कमाने के लिए शिफ्ट किया गया कि इसकी तामीर तरक्की होगी, फिर वो टाइलें शाइलें लगा कर कोई ऐसी जदीद चीज़ तो नहीं। कुछ शोबे भी बहाल हैं, जून तक कहा जा रहा है, बाकी शोबे भी आ जाएंगे, लेकिन कोई शहर को फ़ायदा नहीं हुआ। लोग खार हो गए, लोगों की अमवात हो गई, मरीज़ रुल गए, उनके लवाहिकीन रुल गए। खुदा ना खास्ता कोई इंजरी होती है यहाँ से लेकर आप जब गोंदलावाला जाते हैं, अगर आप अलीपुर बाईपास की तरफ से जाते हैं तो जो रास्तों की सूरत हाल है वो नाकाबिले बयान है। और अगर आप नहर की तरफ से जाते हैं तो इतना लंबा सफ़र बनता है कि मरीज़ों की रास्ते में ही हालातों की इतलात मिलती जाती हैं। जो बड़े मसाइल हैं शहर के वो ये थे कि इस वक्त अलीपुर बाईपास के ऊपर फ़्लाईओवर बनना था। अलीपुर बाईपास वाली सड़क सारी बननी थी मेडिकल कॉलेज तक, लेकिन वो नहीं बन सकी। उसके अलावा आलम चौक पर फ़्लाईओवर का मंसूबा था, नवाब चौक के ऊपर था जो ख्याली का बना हुआ है फ़्लाईओवर, इम्तियाज़ सफ़दर साहब के दौर में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में बना। उसके नीचे जो ट्रैफिक का हुजम है, अल-अमानु वल हफ़ीज़, वहाँ से गुज़रना भी महाल है। चंदा किला बाईपास के ऊपर मंसूबा आया है, लेकिन जब तक शहर के अंदर कोई
کمپیٹنٹ وزیر نہیں ہوگا، جس کی دلچسپی نہیں ہوگی. اس وقت جو شہر کو ضرورت ہے وہ گجرانوالہ کے جو دونوں بائی پاس ہیں اس کے قریب ایک میڈیکل ہاسپٹل کی ضرورت، ایسے ایمرجنسی ہاسپٹل کی ضرورت ہے جو گائنی کو ڈیل کرے، جو ایمرجنسی کو ڈیل کرے، جو ہارٹ کے پرابلم کو ڈیل کرے، جو بچے کو ڈیل کرے، جو ایمرجنسی نوعیت کے 4 بڑے شعبے ہیں جو ان کو ڈیل کرے میڈیکل کالج میں. تو دوسرے مریضوں کو بھیجنا چاہیے. اگر اگلے 2-3 سال کے اندر جو شہر پنڈی بائی پاس کے قریب اور علی پور بائی پاس کے قریب اور اس کے علاوہ عوان چوک یا عالم چوک کی طرف کوئی ہاسپٹل ایمرجنسی نہ بنایا گیا تو شہر کا بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے. سیالکوٹ بائی پاس پنڈی بائی پاس پہ بنایا گیا، اس سے کتنی سہولتیں آئی ہیں کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. گجرانوالہ شہر کا جو فلائی اوور ہے وہ کسی سیاسی ایجنڈے کے تحت اس کو غلام حسین پارک کے قریب گرا لیا گیا، اس کو وہاں سے اس کا ان آؤٹ کر دیا گیا. اگر یہی فلائی اوور جا کر نگار پھاٹک کے قریب گرتا اور یہ جو اقبال ہائی اسکول کے قریب جس کو ختم کیا گیا ہے یہ میک ڈونلڈ کے قریب جاتا تو گجرانوالہ شہر کی ٹریفک کا حجم کم ہو جاتا. فلائی اوور ہونے کے باوجود بھی شیخو پورہ موڑ پر جو ہے ٹریول جو 2 اڈے ہیں، ملک ٹریول ہے اور ایشیا ٹریول والے ہیں، اس کی وجہ سے اسٹار ٹریول والوں کی وجہ سے شہر کی ٹریفک کے بڑے برے حالات ہیں. اس کے علاوہ کارپوریشن کے باہر بھی غیر قانونی طور پر اڈے بن چکے ہیں. چاند گاڑیوں کا اڈا ہے، ٹوٹے والے وہاں پر کھڑے ہو کے سواریاں بھرتے ہیں. ٹریفک پولیس بالکل بے بس دکھائی دیتی ہے. ٹریفک پولیس کا صرف ایک کام رہ گیا ہے کہ وہ سول ہسپتال، گوندل ہسپتال، فاضل ہسپتال، منیر چوک اس کے باہر سے 2-2 ہزار کے ٹکے لگا رہے ہیں. ابھی مریض اترتا ہی ہے تو ٹریفک والے آ جاتے ہیں، لفٹر آ جاتا ہے، گاڑی اٹھاتا ہے. مریض کے لواحقین مریض جانے سے پہلے 2,000 روپے ٹریفک والوں کو بھتہ دیتے ہیں. خاتون ایس پی صاحبہ آئی تھی تو یہ امید تھی کہ شہر کی ہیں، اسی علاقے کی ہیں، اسی محلے کی ہیں، اس علاقے کو ریلیف ملے گا. ریلیف کی بجائے جو مریض یہاں پر آ رہے ہیں وہ بد دعائیں دے رہے ہیں. جبکہ اس کے اوپر 2006 کا اس وقت کے جو افتخار چودھری صاحب جسٹس تھے ہائی کورٹ کے، ان کا ایک فیصلہ موجود ہے. انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ نیشنل بینک سے لے کے چرچ تک، سی پی او آفس تک، یا جتنی بھی ہیں ہاسپٹل ہیں، عمارتیں ہیں، ان سب کو یہ اختیار ہے کہ وہ سنگل پارکنگ کر سکتے ہیں. لیکن اس حکم کو کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے. جو ہی گاڑی لگتی ہے مریض اترتا ہے، مریض لے کے ہسپتال کے اندر نہیں جاتے، لفٹر گاڑی اٹھا کے لے جاتا ہے. یہ بہت بڑی لا قانونیت ہے. گجرانوالہ کے آر پی او صاحب کو، گجرانوالہ کے سی پی او صاحب کو اس کے اوپر نوٹس لینا چاہیے، سنگل لائن کا موقع دینا چاہیے، ان کو پارکنگ کی سپیس دینی چاہیے. جو باہر سے بندہ مریض لے کر آتا ہے وہ مریض لے کے ہسپتال کے اندر جائے یا ان کو 2,000 روپیہ ٹیکس دے. ہم آپ کو وہ پرچیاں بھی دکھا رہے ہیں جس میں 2-2 ہزار کا. لفٹر والا تو ایسے لگتا ہے حجاز مقدس سے آیا، اس کے ہاتھ لگتے ہیں تو آپ کو 2,000 دینا پڑتا ہے. وہ چاہے منیر چوک ہو، وہ چاہے گجرانوالہ کی سیلاڈون مارکیٹ ہو، وہاں پر یہ بھتہ خوری ٹریفک پولیس ایک نئے طریقے سے کر رہی ہے. کیا ٹریفک پولیس کا کام شہر کی ٹریفک کو چلانا ہے یا پیسے اکٹھے کرنا ہے؟ چلانوں کی بھرمار ہے، لوگوں کو ریلیف نہیں ہے، شہر کی ٹریفک کنٹرول نہیں ہوتی، سڑکوں کے برے حالات ہیں اور ٹریفک پولیس ہے کہ وہ جرمانوں کے اوپر جرمانے کر رہی ہے اور اس کا کوئی کام نہیں ہے. ہاں، آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ یہ 2 ہیلپنگ سینٹر بن گئے ہیں، یہاں پر لوگوں کو ریلیف ملے گا، لائسنس ملے گا. لیکن اب جب جی ٹی روڈ پر آتے ہیں، آپ سڑکوں پر آتے ہیں، یہاں پر آپ کو ٹریفک پولیس ایک دوسرے کے ساتھ ٹارگٹ اچیو کرتے ہوئے نظر آتی ہے. ٹریفک کی پولیس جرمانے کرتے ہوئے نظر آتی ہے کہ کس طریقے سے آپ نے پیسے بٹورنے ہیں اور خزانے کو بھرنا ہے. اب ہم یہ بات کر رہے تھے کہ گجرانوالہ کے اندر اگر کوئی بھی صوبائی وزارت نہ آئی، کوئی بھی آ جائے، ہمیں کسی سے کوئی غرض نہیں ہے، لیکن جب کوئی شہر کا وزیر ہوگا تو گجرانوالہ کے جو معاملات ہیں، جیسے میں نے کہا یونیورسٹیوں کا یہاں پر مسئلہ ہے. یہاں پر آپ سیالکوٹ بائی پاس سے لے کر پنڈی بائی پاس تک جاتے ہیں تو آپ کو اسکول ٹائم پہ آپ کا جینا مرنا وہیں پر ہو جاتا ہے. کوئی نظام نہیں ہے، کوئی پیڈسٹرین کسی کالج کسی یونیورسٹی نے نہیں بنایا ہوا. جس طرح کہ آپ کو ایک گوندلا والا بائی پاس کے اوپر ایک پیڈسٹرین ملتا ہے، اس طرح کے پیڈسٹرین اگر تمام یونیورسٹیز بنائیں تو ان کی جو لوکل ٹریفک ہے، جیسے گجرانوالہ گرلز کالج سیلاٹون نے اپنا بنا لیا ہوا پیڈسٹرین، اس طرح کے پیڈسٹرین بنائے بغیر یونیورسٹیوں کو اجازت نہیں ملنی چاہیے تاکہ جو موٹر سائیکلیں اور جو پیدل گزرنے والے بچے بچیاں ہیں وہ عزت سے گزر سکیں. یہ ٹریفک پولیس کا کام ہے کرنے والا، ضلع انتظامیہ کا کرنے والا کام ہے. لیکن وہ کالجز یونیورسٹی کے سامنے اس قدر بے بس ہیں کہ بس ان کا غصہ عوام پر، عام آدمی پر، مریضوں پر، ان کے لواحقین پر نکل رہا ہے. جب تک، جیسے میں نے پہلے بات کی کہ گجرانوالہ میں کسی بندے کو بھی اگر وزیر نہ بنایا گیا اور گجرانوالہ کو اگنور کیا گیا، تو ہمارے کل ایک ایم پی اے صاحب دوست بتا رہے تھے کہ یہ گندم کی جو پالیسی آئی ہے، تو جب میں اپنے گاؤں میں گیا ہوں تو مجھے انہوں نے کہا سر یہ جو آپ نے پالیسی بنائی ہے، آپ نے
निगरान दौर में ही अरबों रुपए की गंदम खरीद ली है, हमें क्यों तंग कर रहे हैं आप? आम आदमी को कह रहे हैं रोटी 16 रुपए की दे, आप गंदम हमें, आप जो हमें मेडिसिन बेचने वाले हैं उनको तो आप रोक नहीं रहे, वो माफिया बना हुआ है। हमने जब अब तैयार कर लिया, आप हमें कहते हैं इतने की बेचें। अच्छा, बेचने को तैयार है, ख़रीदने वाला आगे गवर्नमेंट ख़रीद नहीं रही, हमारी गंदम को आपने स्टॉक कर दिया है। खुदा के वास्ते दोबारा हमसे मुस्लिम लीग नून के लिए टिकट मांगने ना आना। ये पहली पॉलिसी आई पंजाब हुकूमत की गंदम के ऊपर। मियाँ नवाज शरीफ साहब खुद तंदूरों पर जा रहे हैं, तो जब जो किसान है उसको रिलीफ नहीं मिलेगा, तंदूर वाले को सस्ता आटा नहीं मिलेगा, आप 16 रुपए की रोटी कितनी जगह पर तरले मिनते करके बेच सकते हैं? जो रियासतें होती हैं वो अपने लोगों को रिलीफ देती हैं, तकलीफ़ नहीं देती। आप जब तक रिलीफ नहीं देंगे, आप ना रोटी सस्ती कर सकते हैं, मुर्गे की कीमतें आपके सामने हैं, गरीब के खाने वाली चीज़ें आपने वैसे ही उठा ली हैं। अभी स्टार्ट है, अभी आपका हनीमून पीरियड है। हालात ये हैं कि मरियम सरकार या बुज़दार सरकार में कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। अगर इस तरह के ही हालात चलते रहे तो गुजरांवाला के लोगों में तरक्याती स्कीमों के हवाले से जो जो मायूसियाँ फैलेंगी, उसका फिर शुमार करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और ऐसा लगता है अगर इस तरह का ही गुजरांवाला के साथ सलूक किया जाता रहा तो वो जो मुस्लिम लीग नून का कला कहते थे उनका कला कमा होगा। और इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तूती बो रहा है, अगर कुछ जगहों पर जैसे महमूद बशीर विरक साहब हैं, शाहिद उस्मान साहब हैं, उनकी सीटों के ऊपर अगर आप तावन ना किया गया होता थोड़ा बहुत, तो ये कौमी असम्बली की सीट तो कोई भी नहीं बचनी थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास। आज आके गुजरांवाला शहर से 2-3 जो सूबाई सीटें थी वही मेरिट पर मिलनी थी। अगर यही हालात रहा तो आपके पास ये 2-4 सीटें जो अभी आपने जीती हैं ये भी नहीं रहेंगी।